अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। कामयाबी चाहते हो तो मौका देने वाले को कभी धोखा और धोखा देने वाले को कभी मौका ना देना। गीबत करना कमज़ोर आदमी की आखिरी कोशिश होती है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे से दोस्ती करना चाहता है तो इसकी ज़ुबान पर अपना ज़िक्र और दिल पर अपनी फ़िक्र के दरवाज़े खोल देता है। यहाँ कोई किसी का सगा नहीं सिवाय अपने आप के। ज़रा सा मिजाज और मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होकर देखें, आपका खलूस और मोहब्बत मुंह पर मार दिए जाएगा। किसी मजबूत पहाड़ का इतना बोझ नहीं होता जितना बेकसूर पर तोहमत लगाने का बोझ होता है। हद में रहना अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है। पानी हद से बढ़ जाए तो तूफ़ान बन जाता है और आदमी हद से बढ़ जाए तो शैतान बन जाता है। अच्छा साथी वो है जिसे देखना तुम्हें अल्लाह की याद में मसरूफ़ कर दे, जिसकी गुफ्तगू तुम्हारे इल्म में इजाफ़ा करे और जिसका अमल आखिरत की याद दिलाए। ये दुनिया मुकाफ़ाते अमल का नाम है। आज किसी की राह में तुम पत्थर रखोगे तो कल आने वाला वक्त तुम्हारी राह में पहाड़ बन जाएगा। या अल्लाह हमारे सगीरा व कबीरा गुनाह माफ़ फरमा, आमीन। कुछ लोग किस्मत की तरह होते हैं जो दुआओं से मिलते हैं और कुछ लोग दुआओं की तरह होते हैं जो मिल जाएं तो किस्मत बदल देते हैं। हर रुकावट में कोई ना कोई बेहतरी छुपी होती है जो अल्लाह तक ले जाए, इसे ठोकर नहीं कहते। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है। अपने दिल को मजबूत बनाओ और अल्लाह पर यकीन रखो, वो तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर देगा इंशाअल्लाह। ज़िंदगी के सफ़र में बेहतरीन सवारी सब्र है। जो लोग उदास हैं आज मिलकर इनके खुश होने की दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इन्हें इनके हिस्से की सारी खुशियाँ अता फरमाएँ, आमीन सुम्मा आमीन। हम सफ़र खुश मिजाज हो तो ही ज़िंदगी पुरसुकून गुजरती है, वरना दोनों फ्राई पैन पर रखे पकोड़े की तरह जलते रहते हैं और एक दूसरे को तलते रहते हैं। दुनिया में बोली जाने वाली तमाम ज़बानों में से मीठी ज़बान मतलब की होती है। अच्छे और बुरे लोग हर जगह मौजूद हैं, लेकिन खराबी तब पैदा होती है जब अच्छों को पैरों में और बुरों को सर पर बिठाया जाता है। अपने बारे में ना किसी पीर से पूछो ना किसी फ़कीर से पूछो, बस थोड़ी देर आंखें बंद करो और अपने ज़मीर से पूछो। शिकवे शिकायत की लत लग जाए तो नाशुक्री ज़ुबान की लज्जत बन जाती है और इंसान हमेशा बेसुकून रहता है। ऊंची परवाज़ करना चाहते हो तो रिज़्क़ की फ़िक्र छोड़ दो, क्योंकि फ़ज़ाओं में वही उड़ते हैं जिन्हें राज़िक़ पर यकीन होता है। जब सारी दुनिया मुँह फेर लेती है तो इस वक्त भी अल्लाह आपके साथ होता है। इंसान जिस शख्स पर तनकीद करता है और जिसमें कीड़े निकालता है और जिसको बुरा समझने लगता है, बिलाहिर वैसा ही हो जाता है। चीज़ों की अहमियत नहीं होती, वो कभी ना कभी मिल ही जाती हैं। सिर्फ इंसान हैं जिनका कोई नेमुल बदल नहीं होता, वो दोबारा कभी नहीं मिलते। मेरे रब का हर फैसला अच्छा है, वो जिस हाल में भी रखे वो हाल अच्छा है। हम हमेशा ये सोचते हैं कि दूसरों की ज़िंदगी हमारी ज़िंदगी से बेहतर है, लेकिन कभी ये नहीं सोचते कि हम भी औरों के लिए दूसरे हैं। जब कोई तल्ख होने की बजाय खामोश हो जाए तो जान लें इसने ज़िंदगी की बहुत सी हकीकतों को अपने सामने मरते देखा है। इंसान जब अपनी ख्वाहिशात और ज़रूरियात महदूद कर लेता है तो फिर उसे झूठ बोलने की ज़रूरत ही पेश नहीं आती। पैसा कहता है मुझे हासिल करो, सब बुला दो। वक्त कहता है मेरे पीछे चलो, बाकी सब छोड़ दो। मुस्तकबिल कहता है मेरे लिए कोशिश करो, बाकी सब बुला दो। अल्लाह सिर्फ इतना कहता है मुझे याद करो, सब कुछ तेरे कदमों में डाल दूंगा। रिज़्क़ के पीछे अपना अमान ख़राब मत करो, क्योंकि रोज़ी इंसान को ऐसे तलाश करती है जैसे मरने वाले को मौत। जो मोहब्बतें रब की खातिर की जाती हैं वो कभी ख़त्म नहीं होती, और जो रब की खातिर छोड़ी जाती हैं वो कभी ज़ाया नहीं जाती। अल्लाह के यहाँ हर अमल का अजर है। ज़िंदगी की सबसे बेहतरीन हिजरत
گناہوں سے نفرت کی طرف پلٹ جانا ہے۔ زبان میں ہڈی نہیں ہوتی، مگر اس کے ادا کیے گئے اکثر لفظ دوسروں کے گلے میں ہڈی کی طرح پھنس جاتے ہیں۔ شکر کرنا سیکھو، اتنا ملے گا کہ تھک جاؤ گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، غیبت کرنا کمزور آدمی کی آخری کوشش ہوتی ہے۔ کبھی تم دوسروں کے لیے دل سے دعا مانگ کر دیکھو، تمہیں اپنے لیے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انسان کی اصل طاقت یہ ہے کہ وہ اپنی بے بسی پہچان جائے۔ 3 چیزیں انسان کو زندگی میں ایک بار ملتی ہے: والدین، حسن، جوانی۔ جسم کی چوٹ تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے، مگر لفظوں اور رویوں کے زخم کبھی نہیں ٹھیک ہوتے۔ توڑنے والے 1000 بیٹھے ہیں، جوڑنے والا صرف میرا رب ہے۔ جب لالچ کے بازار عام ہو جائیں تو رشتوں کے شہر ویران ہو جاتے ہیں، چاہے رشتے خون کے ہوں یا دوستی کے۔ انسان اکڑ کر ایک ٹیلے پر نہیں چڑھ سکتا، لیکن جھک کر کوہ مہالیہ تک پہنچ سکتا ہے۔ جھکنا سیکھیے تاکہ بلندیاں نصیب ہوں۔ کچھ آزمائشیں اور مشکلات ایسی بھی ہوتی ہیں جن کے ختم ہونے پر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ زحمت نہیں بلکہ رحمت کا باعث تھی۔ جو شخص اللہ کی آواز کے ساتھ دل ملا لیتا ہے، اسے کسی اور سہارے کی ضرورت نہیں رہتی۔ کچھ لوگ ہمارے ہمدرد ہوتے ہیں اور کچھ لوگ بس درد ہوتے ہیں۔ اللہ کی محبت کا اندازہ بھی کمال کا ہے۔ سب کچھ دیکھ کر کہتا ہے کوئی مانگنے والا۔ منافق دوست اور سائے میں کوئی فرق نہیں ہوتا، دونوں روشنی میں آپ کے ساتھ ہوتے ہیں اور اندھیروں میں غائب ہو جاتے ہیں۔ جن کی ہنسی خوبصورت ہوتی ہے، ان کے زخم کافی گہرے ہوتے ہیں۔ جب تم سکون کی کمی محسوس کرو تو اپنے رب کے سامنے توبہ کرو، کیونکہ یہ انسان کے گناہ ہی ہوتے ہیں جو دل کو بے چین رکھتے ہیں۔ غم اور مشکلات صرف اللہ کو بتایا کرو، اس یقین کے ساتھ کہ وہ تمہیں جواب بھی دے گا اور تمہاری تکلیف بھی دور کرے گا۔ بے شک اگر تم اپنے رب پر بہت بھروسہ رکھتے ہو تو یہ بھی جان لو کہ تمہارا رب اس بھروسے کو کبھی ٹوٹنے نہیں دے گا۔ برداشت بزدلی نہیں بلکہ زندگی کا ایک اہم اصول ہے۔ جس دل میں قوت برداشت ہے وہ کبھی ہار نہیں سکتا۔ اپنے ظرف کے پیمانے کا حساب خود نہیں کیا جاتا، اسے آزمانے والے پر چھوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی لاتعداد نعمتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ جس کے ساتھ مخلص ہوں وہ انسان بھی آپ کے ساتھ مخلص ہو۔ جب میرا پروردگار عطا کرنے پر آئے تو 1000 بندشوں کے باوجود پرخلوص دعاؤں کی بدولت وہاں سے عطا کرتا ہے جہاں سے ہمیں گمان بھی نہیں ہوتا۔ عقل مند اور بیوقوفوں میں کچھ نہ کچھ عیب ضرور ہوتا ہے، مگر عقل مند اپنے عیب کو خود دیکھتا ہے اور بیوقوف کے عیب دنیا دیکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تمہارے اوپر کوئی ظلم ہو تو میرے انتقام پر راضی ہو جاؤ، کیونکہ میرا انتقام تیرے انتقام سے بہتر ہوگا۔ دوسروں کو خود سے بہتر ہی سمجھیں، کیا پتہ ان کا اللہ سے معاملہ ہم سے بہتر ہو۔ وہ خالق 7 سمندروں کا اور محبت ایک آنسو سے کرتا ہے۔ جو لوگ حقیقت کو قبول کر لیتے ہیں انہیں ہمدردی کی ضرورت نہیں رہتی۔ نصیب کیسا بھی ہو، مگر نماز اور قرآن سے مدد لے کر اللہ سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے۔ خود کو سب سے بہتر سمجھ لینا یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ جتنا مل جائے قبول کر لینا چاہیے، ہو سکتا ہے یہ بھی ہماری اوقات سے زیادہ ہو۔ ہم تو گناہ گار بندے ہیں، اس کا فضل تو ہر وقت ہمارے عیب چھپاتا ہے۔ لوگوں کے خوف سے حق بات کہنے سے نہ رکو، کیونکہ نہ تو کوئی موت کو قریب کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی رزق کو دور کر سکتا ہے۔ جسے یہ خوف لگا رہتا ہے کہ مجھ سے نعمتیں چھین نہ جائیں، تو وہ یہ سوچ کر مجھے جو سکھ پہنچ رہا ہے اللہ کی طرف سے پہنچ رہا ہے اور اللہ اسباب کا محتاج نہیں، جب دینا چاہے گا دیتا رہے گا۔ زندگی کے اس سفر میں صبر انسان کا بہترین ساتھی ہے۔
لیکن زندگی میں کچھ نہ کچھ کرنا اور ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا صبر نہیں بلکہ بزدلی اور اللہ پر توکل کی کمی ہے۔ اچھے لوگوں کو اگر ٹھوکر مارو گے تو وہ ٹوٹیں گے نہیں، لیکن پھسل کر تمہاری زندگی اور پہنچ سے بہت دور چلے جائیں گے۔